अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मोहतरम, मैं उमर फारूक हूँ और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल उमर स्पीक्स देख रहे हैं। नाज़रीन मोहतरम, जहाँ एक तरफ पूरे पाकिस्तान के अंदर ISPR प्रेस कॉन्फ्रेंस का शोर है, तो वहीं दुबई में होने वाली बड़ी मुलाकातों का एक बहुत बड़ा ड्रॉप सीन है। ब्रेकिंग समझ लें, बड़ी खबर समझ लें। और इस वक्त दुबई और वहाँ मौजूद चंद अहम तरीन जो लोग हैं वो हॉट लिस्ट के अंदर हैं, और कहा जा रहा है कि वहाँ बड़े बड़े फैसले हो रहे हैं, अहम तरीन मुलाकातें हो रही हैं। और कौन वज़ीर आज़म बनेगा, कौन निगरान वज़ीर आज़म होगा, किसकी हुकूमत होगी, किसको कितना हिस्सा मिलेगा, ये फैसले हो रहे हैं। तो दूसरी जानिब कुछ खबरें ऐसी हैं जनाब वाला, सीनियर सहाफ़ी हामिद मीर ने कल कामरान खान के शो में बात करते हुए एक बहुत बड़ी खबर दी, जिसके बाद अगर हम कहें कि ड्रॉप सीन हो चुका है दुबई मुलाकातों का, और जो असल में हो रहा है वो नज़र नहीं आ रहा, और जो नहीं हो रहा वो नज़र आ रहा है, यानी कि इल्यूजन्स जो हैं वो नज़र आ रही हैं। इस सारे मामले के अंदर खबर का आगाज़ करेंगे, लेकिन उससे पहले भी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि बर वक्त आपको मेरी वीडियोज़ मिलती रहें। आगाज़ करते हैं। अब मसला ये है कि जनाब, जो दुबई में अहम तरीन चंद लोग बैठे हुए हैं, उन्हें लगता है कि वो सारे फैसले वही कर रहे हैं, और जो फैसले वो समझते हैं कि इन मुलाकातों के बाद होने हैं, जो दुबई में हो रहे हैं, वही अमल दरामद होंगे पाकिस्तान के अंदर। लेकिन कहानी कुछ और है। हामिद मीर ने उनसे जब सवाल किया गया कि जनाब, दुबई की मुलाकातों का बहुत शोर है, हर तरफ बात चल रही है कि मुलाकातें हो रही हैं, जरदारी साहब वहाँ हैं, मरियम नवाज वहाँ हैं, बिलावल भुट्टो जरदारी, और फिर शहबाज शरीफ भी वहाँ जाएंगे, नवाज शरीफ पहले से मौजूद हैं, तो ये सारी कहानी क्या है, आपके पास इससे मुतल्लिक क्या खबर है? तो उन्होंने कहा कि जनाब वाला, एक बात क्लियर कर दूं, ये बात दिमाग में बिठाने के, जो दुबई में हो रहा है वो पाकिस्तान में नहीं होने वाला, और असल फैसले तो पाकिस्तान के अंदर पेशावर, इस्लामाबाद और पिंडी के अंदर होने हैं। दुबई के अंदर तो उन पर कोऑर्डिनेशन हो रही है। हामिद मीर ने कहा कि शायद फैसले हो चुके हैं या हो रहे हैं या आइंदा आने वाले दिनों में होंगे। तो जो मामलात होंगे, तो जो दुबई में बैठे हुए हैं उन्होंने तो जनाब उन फैसलों पर अमल दरामद करना है, कोऑर्डिनेशन करवानी है, उन फैसलों को इम्प्लीमेंट करवाना है, फैसले नहीं करने। उनके अंदर अभी इतनी पावर नहीं है कि वो पाकिस्तान से मुतल्लिक फैसले करें, लिहाजा फैसले किए उन्होंने हैं। और जो अहमियत दुबई की मीटिंग्स को दी जा रही है, शायद कि अब उन मीटिंग्स को इतनी अब इम्पोर्टेंस नहीं देनी चाहिए। और इस सारे मामले के अंदर उन्होंने कहा कि जनाब वाला, अभी तो जब क्वेश्चन किया गया कि इलेक्शंस क्या होगा और इलेक्शन होने या नहीं होने, इत्तेहाद के बारे में क्या है, वो कहते हैं आप इत्तेहाद की बात छोड़ें, इनको तो ये भी नहीं पता कि इलेक्शंस कब होने हैं। मौजूदा PMLN PDM की जो जमातें हैं वो बूट बनाकर बैठी हैं कि हमने पाकिस्तान के अंदर इंतखाबात करवाने हैं, लेकिन लिटरली उनको पता ही नहीं है कि क्या पाकिस्तान के अंदर इस साल इंतखाबात होंगे या अगले साल इंतखाबात होंगे। कोई किसी किस्म का तयन नहीं किया जा सकता। और फिर इत्तेहाद की बात आए कि हुकूमत किसकी आनी है, वो कहते हैं, अगर ये समझते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को साइड लाइन कर दिया गया है, हमारी हुकूमत आएगी, तो ये भी जनाब एक गलत फहमी है। अभी किसी किस्म का फैसला ही नहीं हुआ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का क्या बनेगा, PMLN का क्या बनेगा, क्योंकि कुछ नई जमातें हैं। एक नई जमात सामने आ चुकी है, IPP, और एक परवेज़ खट्टर की आने वाली है। कुछ दिनों में उसका ऐलान होगा, उसका क्या करना है, IPP वालों को क्या, कहाँ उनको डालना है, और जिन लोगों ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ छोड़ी है लेकिन इस्तेकाम पार्टी को ज्वाइन नहीं किया, उनको कहाँ डालना है। तो अभी तक कोई किसी किस्म का इत्तेहाद से मुतालिक भी फैसला नहीं हुआ। ये पीपल्स पार्टी नून लीग का इत्तेहाद होगा, काफ लीग कहाँ जाएगी, MQM को कहाँ एडजस्ट करना है, UUF को कहाँ एडजस्ट करना है, किसको कितनी सीटें मिलनी है, कुछ भी नहीं चल रहा। ये जो दुबई की मुलाकातें सिर्फ हवा में मुलाकातें हो रही हैं, और इसकी कोई इंपॉर्टेंस नहीं है इस वक्त मौजूदा पाकिस्तानी सियासत के अंदर। तो उन्होंने कहा कि आप अहमियत ज़्यादा ना दें दुबई में होने वाली मुलाकातों की। और इस सारे मामले के अंदर इलेक्शन से मुतल्लिक जब सवाल किया गया, तो उन्होंने कहा कि इख्तियार में नहीं है इनकी इलेक्शन, जो मैंने पहले बात की कि इन इलेक्शन को क्यों नहीं पता, हालांकि हुकूमत इनकी है, क्योंकि जनाब इख्तियार में नहीं है ये इलेक्शन में कब जाना है, फैसला इलेक्शन से मुतल्लिक इन लोगों ने नहीं करना, क्योंकि उसके पीछे एक बहुत बड़ी वजह कार फरमा है। वजह क्या है? वजह है 9 मई के जो मुल्जिमान हैं, जिन लोगों को अरेस्ट किया गया है, 102 जो लोग हैं, उनको क्या करना है, उनसे मुतल्लिक जब तक फैसले नहीं होते। यहाँ उन्होंने बड़ी ख़तरनाक किस्म की बात की कि जनाब, जो लोग 9 मई के मामलात में जो दंगे हुए उनके अंदर इन्वॉल्व हैं,
ان کو سیٹل نہیں کرنا، ان کو ڈیمولش کرنا ہے، ڈیمولش کرنا، ان کا بالکل خاتمہ جڑ سے اکھاڑ کے پھینک دیا جائے گا، اور اس سارے معاملے میں چیزوں کو بہت تیزی سے نہیں گھبایا جائے گا، صبر تحمل کے ساتھ معاملات کو آبزرو کر کے چیزوں کو عمل میں لایا جائے گا، اور اس پر 3 سے 4 ماہ لگ سکتے ہیں۔ لہٰذا اگر سوچتے ہیں کہ اکتوبر نومبر میں انتخابات ہوں گے تو سارا ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ 9 مئی والے کہاں جائیں گے۔ 9 مئی سے مراد جو اشارہ ہے وہ عمران خان کی جانب ہے کہ عمران خان کو نکرے لگا کر ہی کوئی نہ کوئی الیکشن کی جانب بڑھا جائے گا، کیونکہ اگر عمران خان کے ہوتے الیکشن میں جائیں گی تو چیزیں پھر ان کے حق میں نہیں رہیں گی۔ لہٰذا پہلے پی ٹی آئی کے کارکنان کو، نون لیگ کو نکرے لگائے، عمران خان کو نکرے لگایا جائے گا، اور پھر اس کے بعد فیصلے کیے جائیں گے۔ اس پر 3 سے 4 ماہ لگیں گے، اور 3 سے 4 ماہ کا مطلب کہ اگر زیادہ وقت بھی لگتا ہے تو پھر جناب والا یہ الیکشن 2023 کے بعد 2024 کے مئی یا پھر اپریل یا مارچ تک جا سکتے ہیں، یہ اس وقت ہے۔ لہٰذا الیکشن کا کسی کو بھی نہیں پتا کہ الیکشن ہونے ہیں نہیں ہونے، اس سال ہونے ہیں اگلے سال ہونے ہیں، معاملہ کیا ہونا ہے۔ اور پھر اس کے بعد پی ڈی ایم کے علاوہ جو ہے نئی پارٹیاں بھی ہیں، ان کو بھی ایڈجسٹ کرنا ہے، اور پھر آخری پیغام دیا گیا کہ شہباز شریف ریڈ لائن ہے، ریڈ لائن ہے شہباز شریف۔ اور اس کا رزلٹ کیا تھا کہ آپ کو یاد ہوگا کہ چند دن پہلے بڑا شور سنا تھا کہ پاکستان پیپلز پارٹی اس اتحاد کو چھوڑنے جا رہی ہے۔ خود بلاول بھٹو نے وارننگ دی تھی کہ اگر ہمیں مخصوص بجٹ تھا جو وہ چاہتے تھے سندھ کے سیلاب متاثرین کے لیے، وہ بجٹ نہ دیا گیا تو ہم اس حکومت کو چھوڑ دیں گے۔ لیکن پھر اوپر سے ڈنڈا سخت ہوا ہے کہ جناب یہ شہباز شریف ریڈ لائن ہے، اگر آپ ان کو چھوڑتے ہیں تو آپ بھول جائیں کہ آپ کا کچھ بنے گا۔ پھر اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ بلاول بھٹو زرداری نے ایک بہت بڑا یو ٹرن لیا، اور پھر اگر کہا کہ جناب یہ نون لیگ کے وزیر اعظم نہیں ہیں، شہباز شریف سب سے زیادہ پیپلز پارٹی کے وزیر اعظم ہیں، اور پھر انہوں نے وہ بھی چونا لگایا کہ جس کی حد نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ جناب والا شہباز شریف کو ہم پہلے اتنا نہیں جانتے تھے، جب ہم اپوزیشن میں تھے، عمران خان حکومت میں تھے، ہم اب شہباز شریف کو بہت زیادہ جانتے ہیں۔ بڑی تعریفیں شریفیں کی گئی بلاول بھٹو زرداری کی جانب سے، تب لوگ حیران تھے کہ جناب ابھی کل کو یہ لوگ کہہ رہے تھے کہ ہم الائنس چھوڑ دیں گے، الائنس میں نہیں رہیں گے، حکومت چھوڑ دیں گے، اور آج تعریفیں۔ تو پھر وہی کہ ریڈ لائن ہے، اور جو شہباز شریف کے ساتھ کھڑا ہوگا وہی سکندر ہوگا۔ اور پھر سوال کیا گیا کہ کیا نواز شریف واپس آئیں گے، تو کہا گیا کہ مشکلات ہیں، ٹھیک ٹھاک مشکلات ہیں، اور جو لوگ نون لیگ کے سمجھتے ہیں کہ جناب اب تو وہ 5 سال کی مدت والا معاملہ بھی کلیئر ہو گیا ہے، 5 سال کی نااہلی صرف ہے، وہ تو معاملہ ٹھیک ہو جائیں گے، لیکن خود نواز شریف کے جو قانونی ماہرین ہیں وہ بڑے بڑے لمبے تبصرے کر رہے ہیں کہ جناب کس طرح نواز شریف کو رو دھو کر بچایا جا سکتا ہے، اور نواز شریف بھی چاہتے ہیں کہ اگر وہ پاکستان کے اندر آئیں تو اگر وہ گرفتاری کی بات ہوتی ہے تو ان کو گھر میں نظر بند کیا جائے، دوبارہ گرفتار نہ کیا جائے۔ تو نواز شریف اب تب ہی وطن واپس آئیں گے جب ان کی جو ایک تو نااہلی کا معاملہ سیٹل ہوگا، ایک بار فیصلہ ہو جائے کہ جناب گرفتار ہوں گے یا نہیں ہوں گے، پھر الیکشن کی تاریخ ملنے پہ ہی نواز شریف وطن واپس آئیں گے۔ اور الیکشن کی تاریخ ابھی کوئی سلسلہ ہی نہیں ہے کہ الیکشن کب ہونے ہیں، ابھی تک ان کا کوئی موڈ نہیں ہے۔ اس سے پہلے بھی بہت سے جو سینئر صحافی تھے انہوں نے کہا تھا کہ ابھی کوئی پتہ نہیں ہے کہ نواز شریف وطن واپس آتے ہیں یا نہیں آتے، یہ معاملہ کہاں جاتا ہے۔ اور پھر سوال کیا گیا کہ جناب وہ یہ اب ستمبر میں کیا بنے گا، صدر پاکستان بھی جا رہے ہیں، اور یہ ہمارے چیف جسٹس، تو کہا گیا کہ جو امیدیں لگائی گئی ہیں قاضی فائز عیسیٰ سے، زیادہ امیدیں نہ لگائی جائیں۔ کچھ لوگوں نے بہت اوور ایسٹیمیٹ کر رہے ہیں، کچھ لوگوں نے انڈر ایسٹیمیٹ کر رہے ہیں۔ وہ بڑے باصول قسم کے آدمی ہیں، وہ ان کے آنے سے بہت سے لوگوں کے منصوبوں کو دھچکا لگ سکتا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال کے ہوتے ہوئے معاملات کو لمٹایا جا رہا ہے، معاملات کو بالکل ختم کیا جا رہا ہے کہ اگلے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے آنے سے پہلے چیزوں کو اپنے کنٹرول میں کر لیا جائے، نہ کہ وہ آ کر بڑا سرپرائز دیں۔ اور آج بھی دیکھ لیں کوئی سر پیر نہیں نکلا سماعت کا، نہ وہ الیکشن کا معاملہ ہوا، 14 مئی کو الیکشن کروانا تھے، ٹھیک ٹھاک تو ہوئی نہیں، گالیاں دی گئیں اور بےعزتی کی گئی عدلیہ کی، سپریم کورٹ کی، کوئی ریئیکشن نہیں آیا، حالانکہ توہین عدالت لگنا چاہیے تھی۔ خود چیف جسٹس کہتے ہیں کہ ہم نے صبر تحمل کا معاملہ کیا، تو اس وقت چیزیں بہت گڑبڑ ہیں اس طرف بھی، لہٰذا ان کے ہوتے ہی چیزوں کو سیٹل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اور یہ معاملات ہیں جو کشمیر کے سارے معاملے میں آپ کی اپنی کیا رائے ہے، نیچے کامنٹ سیکشن میں آپ اپنی دے سکتے ہیں۔ بہت سارا خیال رکھیے گا، ہمیں دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔